कोकरनाग अनंतनाग के लोहार दुदकुल निवासी अब्दुल हमीद शाह और उसका परिवार ने तहसील प्रशासन के खिलाफ रोष जताया। उन्होंने प्रशासन पर आरोप लगाते हुए कहा कि सिंहपुरा वेलू टनल तक सड़क के निर्माण के लिए NHIDCL द्वारा सर्वे किया गया था और सर्वे के मुताबिक रोड अलाइनमेंट भी लिया गया था, लेकिन कुछ कारणों के चलते आज तहसील प्रशासन ने अलाइनमेंट को बदलकर उनके घर व जमीन से सड़क को बनाना शुरू किया है, जो कि उनके साथ नाइंसाफी है। उन्होंने कहा कि गरीब परिवार के साथ ऐसा करना बेहद निंदनीय है। अब्दुल हमीद और उनकी बेटी का कहना है कि हालांकि सड़क के दूसरी तरफ सरकारी जमीन है, लेकिन फिर भी कुछ कर्मचारी जानबूझकर उनके घर को हटाना चाहते हैं, जो पूरी तरह से अनुचित है। उन्होंने कहा कि भले ही इस मामले में अदालत में याचिका दायर की जा चुकी है, लेकिन तहसीलदार कोकरनाग और उनके कर्मचारी कोर्ट के आदेश को पूरी तरह से नकार रहे हैं। उन्होंने उपराज्यपाल और जिला विकास आयुक्त अनंतनाग डॉक्टर बशारत कयूम से इस मामले में हस्तक्षेप करने की अपील की है। अस्सलाम वालेकुम। यहाँ से जो रोड वालू से सिंहपुरा जाता है उसमें अलाइनमेंट को चेंज किया जा रहा है, जबकि पहली अलाइनमेंट में हमारा मकान ही आता था। हमने कोड भी किया है, हमारे पास सारे कागजात मौजूद है, हमारे पास मैप मौजूद है और तहसीलदार साहब स्टे ऑर्डर को मानने के लिए तैयार नहीं है। वो इनकार कर रहे हैं, हमारे साथ ज्यादती कर रहे हैं। वो कल भी यहाँ आए, हमारे साथ ज्यादती की, हमारी माँ के साथ ज्यादती की। हम रोड के खिलाफ नहीं है, सरकार को ये सोचना चाहिए ज़मीन दोनों तरफ ले। मेरी एक ही डिमांड है, हमारा ये मसला है, नीचे जो लैंड है ओपन लैंड है, गवर्नमेंट लैंड है, उसको बचाया जा रहा है, हमारे घर को उठाया जा रहा है। हम होमलेस भी होते हैं, लैंडलेस भी होते हैं। मेरी LG साहब से गुजारिश है, DC साहब से गुजारिश है, वो हमारे साथ इंसाफ करे, जस्टिस करे। अब्दुल हमीद शाह बहुत रोजान यह लोहर दोदकोल वन लोहर सिंजी दोदकोल तहसील कोकरनाग यह मसल यह रोड ये वैल पे सिंहपुरा टनल यह सिंहपुरा टनल यह पे गो मतलब ये सात गच अलाइनमेंट गम सह मे नश कागज मौजूद मज यह गच अलाइनमेंट यह जन पज तो हक यम कुरान आयात बह वन गलत क्या ये मे नश कागज ती गन पोज तह वन गलत कहें तह वन मे अलाइनमेंट मान खतर तैयार और मतलब मोन तहसीलदार साहब तह मोन नायब साहब मान खतर तैयार कह मोन आयोग मतलब गुलाम रसूल साहब मान खतर तैयार कह यम दपान यह गलत हसा निमो यह रोड यपर होत पे दिवान मोड़ बन कन मोहम्मद अमीन रैना सुन मकान अत पे अनान याक बशीर अहमद शून मकान अत पे अनान मोन मकान होतन तायत होत शेखविन जाय तानथ अत पे जनाब वालन पत बे वापस ओत्थु यम मानन ये जन बोट कन सरकारी जमीन मे नश कागज मौजूद यह गई अख अलाइनमेंट यह गई असल अलाइनमेंट यह गो युंद बैंड दिन यम हावन यह मेस यह पटवर सुन लिखित यमन सारे गरन त्रेन गरन यह तहसीलदार साहबन लिखित सह यह कोर्ट कर वो ये कोर्ट आर्डर लिखित यह कोर्ट आर्डर यह वन तहसीलदार साहब बहुस कोर्ट मानन कह तहसीलदार साहब मे वन नायब साहब वन मे बहुस कोर्ट मानन नायब साहब बनो कशर पे हीरो क्या बनो हीरो यह कशर पे ये इलाक वनकस कशर पे अम सी बलबोतस पे सलम चलान ये वनकस अमिस इम्तियाज साहब पटवर यह सलम चलान अथ पे वनकस यह तम वन ती तहसीलदार साहब मानन खा बाज़ाब्त महफिज खान यह वनकस वन ये जन चप कोर तहसीलदार साहबन यह सरकारी लैंड नोन ये जन नायब साहबन चप कोर नोन वनकस वन त्रावान बहुत अपील करान बहुत जार पार करान हे ये अगर पंचायत घर अत मन तुम क्या वन तुम दपान तुलो तुम गर ये थोद तुम हेको ना डालित कहें तथ वन दपान यह सानी मर्जी यह चल बाकी चल कंस मन ये अपील करान गवर्नमेंटस खास कर DC साहबस बस दपान अस पे कर नजर सानी कर अस पे यह गच अलाइनमेंट सही थन
یُس یِمو موڑ دیٛاونومُت چھُ یِم کٔرِنۍ اَسہِ سۭتۍ نا اِنصٲفی کینٛہہ. أسۍ چھِنہٕ روڈَس خلاف کینٛہہ حظ, أسۍ چھِ دَپان روڈ نِیِن, یہِ چھِ شان اَسہِ یَتھ علاقَس چھِ یہِ شان, مگر یِم کٔرِنۍ تی ییٚمہِ سۭتۍ اَکھ غریٖب تہِ بَچہِ. بہٕ چھُس نہٕ دَپان کہِ یِم تُلِن ہُمی اَندوتَن مےٚ بَچٲیِن, نہ بہٕ چھُس دَپان یِم تُلِن ہُمہِ اَندٕ تہِ یِم تُلِن ییٚمہِ اَندٕ تہِ, تی نِیِن ہُمہِ اَندٕ تی نِیِن ییٚمہِ اَندٕ, مگر اَسہِ تہِ بَچٲیِن یِمَن تہِ بَچٲیِن. اب دیکھیے جو نیشنل ہائی وے یہاں سے ابھی بن رہا ہے, سنگھ پورہ وائلو اپروچ روڈ بنا رہے ہیں ٹنل کے لیے, تو اس میں پہلے سرویز ہوئے ہیں. سرویز میں کافی ساری الائنمنٹس دیکھی جاتی ہے, تو فائنلی جو ٹیکنیکلی فیزیبل رہے لاسٹ پہ وہی الائنمنٹ اپروو ہوتی ہے. تو ان کے پاس جو الائنمنٹ ہے وہ پہلے کے سروے کی ہے, لاسٹ پہ الائنمنٹ اپروو منسٹری سے ہو کر آئی ہے, وہ لوکل لیول پہ اپروو نہیں ہوتی ہے. تو منسٹری نے جو الائنمنٹ اپروو کی ہے اسی پہ آج کام ہو رہا ہے. اور اس میں صرف انہی کا گھر اور انہی کی زمین نہیں ہے, اس میں تو انیومریبل پیچز آف لینڈ اور ہاؤس ہولڈ اسٹرکچرز جو ہیں وہ اس میں جا رہے ہیں, اور سبھی کو کمپنسیٹ بھی کیا جا رہا ہے 4 times آف دا ریٹ جو یہاں پہ پریویلنٹ ہے. تو ان کی جو ایلیگیشن ہے, جو الائنمنٹ چینج کی ہے یا کیا کیا ہے, دیکھیے الائنمنٹ جو ہے وہ تو نیشنل ہائی وے انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ کارپوریشن ہے, وہ الائنمنٹ ہمیں دیتی ہے ریونیو کو, اور ریونیو کا کام صرف اتنا ہی ہے کہ اس الائنمنٹ پہ وہ لینڈ کو میجر کریں کہ کس پروپرائٹری ہولڈر کی کتنی لینڈ اس الائنمنٹ میں آ رہی ہے. الائنمنٹ دینے کا کام ریونیو کا نہیں ہے, نہ الائنمنٹ کا فائنل اتھارٹی ریونیو کے پاس ہے. یہ ٹوٹلی NHIDCL اور منسٹری سے ہو کر آتا ہے ہمارے پاس. وی اونلی میجر ایٹ دا فائنل اسٹیج کمپنسیشن کے لیے کہ کس ہولڈر کی جتنی زمین جائے گی اس کو اکارڈنگلی ہم کمپنسیٹ کریں گے. تو ریونیو کا الائنمنٹ میں اس میں کوئی رول نہیں ہے, وہ ہائی وے اتھارٹی اینڈ منسٹری کا ہے. تو رہی بات دوسری جو یہ کورٹ کا کہنا ہے, انہوں نے آنریبل کورٹ کو اپروچ کیا ہوا ہے, اور آنریبل کورٹ کا بھی ڈیسیجن یہی ہے کہ جو اپرووڈ الائنمنٹ ہے آپ اسی پہ کام کریں, الائنمنٹ سے ڈیویٹ نہ ہو. تو اپرووڈ الائنمنٹ کی کاپی ہمارے پاس بھی ہے اور ہم اسی پہ کام کریں. تو نہ کسی کورٹ آرڈر کی وائلیشن ہے, نہ کورٹ نے اس پہ اسٹے رکھا ہوا ہے, نہ کنٹمپٹ آف کورٹ کہیں ہو رہا ہے. کیا بات ہے مستری, بڑا پریشان لگ رہا ہے. کیا بتائیں باؤ جی, کئی کمپنیوں کے کیل لائے پر سبھی کے سبھی ٹیڑے ہو جا رہے ہیں. ان کیلوں نے تو پریشان کر دیا ہے. پریشانی دور کرنی ہے تو RK انڈسٹریز کے اسٹرائک برانڈ کے کیل اور قبضے ہی اپیوگ کرو, جو دیتے ہیں مضبوطی کی گارنٹی. تو چلے پھر اسٹرائک برانڈ کے کیل لے لیں. بالکل چلو. اسٹرائک برانڈ لگاؤ گے تو مضبوطی پاؤ گے اور پریشانی کو بھی بھگاؤ گے.